आऊज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे प्यारे मोहतरम यूट्यूब ब्रदर्स एंड सिस्टर्स, अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ईद मुबारक। अल्लाह ताला आप सबको सलामत रखे, अल्लाह ताला आप सब पर रहमतें नाज़िल फरमाए और अल्लाह आपको बेशुमार बरकतें अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। इस प्यारी सी दुआ के बाद आगाज़ करते हैं आज के व्लॉग का। इंशाअल्लाह आपको ज़रूर पसंद आएगा। अगर मेरा चैनल देसी बीबी यूके आपको पसंद आता है तो बराह करम मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके मेरे यूट्यूब के फैमिली एंड फ्रेंड्स बन जाएं और मेरी वीडियोस को अपने फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ शेयर करके सदका जारिया बन जाएं और बेल आइकॉन का बटन दबा दें ताकि मेरे आने वाली नई इंटरेस्टिंग वीडियो आपको बर वक्त मिल सके। अपनी दुआओं में हमें याद रखें। आप हमेशा हमारी दुआओं का हिस्सा रहेंगे। हम आपके दिल से ममनून हैं, शुक्रगुजार हैं कि आप हमारी वीडियो को देखते हैं, पसंद करते हैं। तो शुक्रिया, जज़ाकल्लाह खैर। अल्लाह ताला आपको इसका बेहतर अजर अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। जैसा कि आप देख सकते हैं हम वॉक के लिए शाम को चल रहे हैं। बहुत ही खूबसूरत नज़ारा है। सूरज गुरूब होने को है और उसकी शुआएं जो इधर उधर पड़ रही हैं बहुत खूबसूरत नजर आ रही हैं, जो मैं आपको दिखाने की कोशिश कर रही हूँ। सुभान अल्लाह व बिहम्दिही सुभान अल्लाहिल अज़ीम अस्तगफिरुल्लाह ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलियुल अज़ीम। आज मेरा टॉपिक है शादी ब्याह। मसाला बना के मटर पाकिस्तान में शादियां जैसे होती हैं, जैसे हमारा इस्लाम में शादी है काम है। हमारे नबियों पैगंबरों ने शादियां की। अल्लाह ताला ने हर मजहब में शादी और ब्याह को अफजल जाना है। इसलिए हम सब मुसलमान हैं और मुसलमान होने के नाते ये ज़रूरी है कि जितने भी ज़िंदगी के हमारे इम्पोर्टेंट अमूर हैं, जितने भी हमारे इम्पोर्टेंट रस्म और रिवाज हैं, जो भी हमारे ट्रेडिशंस हैं, उनको इस्लाम के मुताबिक करें। हमने तब्दील करना है। हम पाकिस्तान इंडिया के से तल्लुक़ रखते हैं, जिससे हमारा जो कल्चर है वो हिंदुओं जैसा है और सिखों जैसा है और हम अपने आप को मुसलमान कहते हैं। मुसलमान की अपनी पहचान है, अपनी वैल्यूज हैं, अपने ट्रेडिशनल्स हैं। इस्लाम में निकाह करना सुन्नत है, सुन्नत मुअक्कदा है। निकाह करना सुन्नत है, हक मेहर अदा करना फ़र्ज है और वलीमा करना भी सुन्नत है। और अपनी इस्तात के मुताबिक निकाह करना जब मर्द और औरत बच्चा बालग हो जाएं, सने बलूगत को पहुंच जाएं, 12 साल 14 साल से ऊपर निकाह किया जा सकता है। लेकिन जब वो बालग हो जाएं, समझदार हो जाएं, तो तब उनकी रुखसती भी की जा सकती है। पाकिस्तान में कानून बनाया गया है कि 18 साल से ऊपर की लड़कियां ही शादी कर सकती हैं। तो उससे पहले करना उनके लिए वो अडल्ट नहीं होती, जायज़ नहीं है, वो बच्चे होते हैं तो प्रॉब्लम होते हैं। तो इसी तरीके से यूके में भी 18 साल से ऊपर को जो भी लड़का और लड़की हो वो बालग तस्वर किए जाते हैं, अडल्ट तस्वर किए जाते हैं। तो उनको लड़की और लड़के की रजा से शादी होती है। जो शादी जोर जबरदस्ती से की जाए, किसी फैमिली प्रेशर से की जाए, किसी दबाव से दी जाए और कहा जाए ओ मेरा मरा है मुंह देखेंगे अगर आपने ये शादी ना की या आपने यहाँ पे करनी है और ये आपने निबाह करना है, ये जायज़ नहीं है। वो निकाह ही वैलिड नहीं होता। शादी जो होती है, शादी का मतलब होता है खुशी, खुशी। और जो जिस काम में खुशी ना हो और अल्लाह की रज़ा ना हो तो वो खुशी नहीं होती। इसलिए हमें कुरान और सुन्नत को समझने और उस पर अमल करने की ज़रूरत है। जितनी भी ये हम तेल मेहंदी करते हैं, जितने भी हम सुर्ख रंग के जोड़े पहनते हैं, बरातें लेके जाते हैं, खाने खाते हैं और जहेज करते हैं और नुमाइश करते हैं और लड़की वालों के घर बरातें जाके खाना खाती हैं, ये सारी गैर इस्लामी हैं। और हमने
ہمیں اس سے گریز کرنا چاہیے. اسی لیے جو ماں باپ ہوتے ہیں وہ بچوں کو لڑکیوں سے گھبراتے ہیں کہ اگر لڑکیاں پیدا کی گئی تو ان کے لیے شادیوں کا سلسلہ شروع ہو جائے گا, خرچے ہوں گے, ساری عمر ہی ہم یہ خرچے کرتے جائیں گے اور ہم کہیں سے یہ ہماری بچی سکھی رہے اور کسی طریقے سے شاد اور آباد رہے, اسی کوشش میں لگے رہیں گے. تو لڑکیوں کو جہیز دینا ہے, شادی کرنی ہے, پڑھانا ہے, کھانا ہے, تو اس وہ ذمہ داری سے گھبراتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں فرماتا ہے کہ میں لڑکے بھی دیتا ہوں, لڑکیاں بھی دیتا ہوں, جس کو چاہے رزق عطا فرماؤں, جتنا چاہوں عطا فرماؤں, جس کو چاہوں نہ فرماؤں. تو دوسرا یہ کہ اللہ تعالیٰ جس کو چاہتا ہے لڑکیاں دیتا ہے یا لڑکے دیتا ہے. اللہ تعالیٰ کہتا ہے بھوک کی ڈر سے اپنے بچوں کو قتل مت کرو, بے شک میں تمہیں بھی رزق دیتا ہوں اور تمہاری اولاد کو بھی رزق دیتا ہوں. ہر لڑکی ہر لڑکا اپنا نصیب لے کے آتا ہے. ماں باپ پر جو اخلاقی فرض ہے, جو ماں باپ پر فرض ہے, ڈیوٹی ہے, وہ اولاد کی صحیح تعلیم اور تربیت ہے, جس کا رول ماڈل ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کے اہل بیت ہیں. حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا اور حضرت امام حسن حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہم, حضرت علی مرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہم, حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ, حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور تمام صحابہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. یہ ہمارے رول ماڈل ہیں, یہ روشن ستارے ہیں جو ہمیں راہ کی سیدھے راستے پر گامزن کریں گے, جو ہمیں اندھیرے میں لائٹ دکھائیں گے, جو ہمیں بتائیں گے کہ کیا اس مشکل وقت میں آپ نے کیا کرنا ہے اور اس خوشی کے ٹائم آپ نے کیا کرنا ہے. اللہ تعالیٰ کا ہر حال میں شکر گزار بندہ بن کے رہنا چاہیے. جب اللہ تعالیٰ خوشی عطا فرمائے تب بھی سجدہ شکر ادا کرنا چاہیے. خدا نہ خواستہ اگر زندگی میں کوئی پریشانی آ گئی ہے, مصیبت آ گئی ہے, اللہ کی طرف سے آزمائش آ گئی ہے, بیماری آ گئی ہے, رزق میں تنگی آ گئی ہے, تب بھی صابر اور شاکر رہنا ہے. تب بھی صبر کا دامن ہاتھ سے نہیں چھوڑنا اور اللہ کی رضا پر راضی رہنا ہے. ہر حال میں اللہ پر راضی رہنا ہے. جب آپ اللہ پر راضی ہوں گے تو اللہ آپ سے راضی ہو جائے گا. وقت پر کیا ہوا کام ہی بہترین کام ہوتا ہے اور بے وقت جو کیا ہوتا ہے وہ ٹکریں ہی ہوتی ہیں. ویلے دیاں نمازاں تک کہ ویلے دیاں ٹکراں, یہ حساب کتاب ہوتا ہے. تو اس لیے اولاد دینا, بچے دینا, نہ دینا, لڑکے دینا یا لڑکیاں دینا, روزی میں برکت دینا, آپ کو کام جب کرنا, عزت دینا, آبرو دینا, یہ سب اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے. بیاد کل خیر, سب کچھ اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے. میاں بیوی جو ہوتے ہیں نا, ان میں جو احساس ہمدردی ہوتی ہے ایک دوسرے کے لیے, ایک دوسرے کے لیے کیئر ہوتی ہے, ایک دوسرے کے لیے رسپیکٹ ہوتی ہے, وہ محبت کا اصل ہوتا ہے. پیار محبت نہیں, یہ نہیں ہے کہ مرد اپنی بیوی کو بہت زیادہ مہنگے مہنگے کپڑے پہنا دیتا ہے, جیولری پہنا دیتا ہے اور بس وہ پیار محبت ہے, پھول لا دیتا ہے. پیار محبت دلوں کے احساس کا نام ہوتا ہے. دل کے ایک دوسرے کے لیے احساس ہمدردی کرنا, خیر خواہ رہنا, ایک دوسرے کے لیے کھانا مہیا کرنا, ایک دوسرے کا انتظار کرنا, ایک دوسرے کے لیے سیکریفائز کرنا, ایک دوسرے کو برداشت کرنا. تو جو شادی شدہ جوڑے ہوتے ہیں, شادی کرنی آسان ہوتی ہے لیکن نبھانا مشکل ہوتا ہے. بچے پیدا کرنے آسان ہیں لیکن ان کی تعلیم و تربیت کرنی, ان کی پرورش کرنی مشکل ہوتی ہے. یہ اصل ٹیسٹ ہوتا ہے. تو ویسے تو ہم کہتے ہیں کہ بچے پیدا کرنے بھی مشکل ہیں, کمانا بھی مشکل ہے, اور جو ہے شادی کے لیے ڈھونڈنا ہے. وہ جو بھی اللہ تعالیٰ نے آپ کے لیے جوڑے بنا رکھے ہیں, انشاءاللہ تعالیٰ وقت کے ساتھ اللہ تعالیٰ ضرور آپ کے سامنے لائے گا. اور جب اللہ تعالیٰ وہ ضرورت کے بعد آپ کے سامنے لائے گا تو انشاءاللہ
अल्लाह ताला आपको ज़रूर अंडरस्टैंडिंग देगा। और जब वो वक्त होता है तो उस वक्त को संभालना, अच्छे से सर्व करना, उस वक्त अपना विजडम से काम लेना, दनाई से, अक्लमंदी से काम लेना, तहम्मुल से काम लेना, बर्दाश्त से काम लेना बहुत ही ज़रूरी होता है। और जब भी कोई इस तरह का इमोशनल टाइम आता है तो हम अपने आपे से बाहर हो जाते हैं और अपने आप को बेकंट्रोल कर देते हैं, जिसकी वजह से बहुत सारे बाद में पछतावे होते हैं, प्रॉब्लम फेस करने पड़ते हैं। हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि जब तुम्हें गुस्सा आए, अगर तुम खड़े हो तो बैठ जाओ, अगर बैठे हो तो लेट जाओ, पानी पियो और उस सिचुएशन से बाहर निकल जाओ, वॉक आउट कर जाओ और थोड़ा कामली हो के सोचो। तो इसलिए हमें गुस्से में कोई भी फैसला नहीं करना चाहिए। हज़रत अली मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया है कि गुस्से में फ़ैसला मत करो और खुशी में वादा मत करो। गुस्से में फ़ैसला मत करो और खुशी में वादा मत करो। जब वो इंसान खुश होता है तो बहुत सारे वादे कर लेता है, बाद में वो वादे पूरे नहीं होते, फिर वादे बेवफा होते हैं। और गुस्से में जो किया हुआ फ़ैसला होता है, वो गुस्सा जो है वो दिमाग को बंद कर देता है। सब्र और बर्दाश्त से काम लेना चाहिए। हमें फ़जूल रस्मों और रवाजों से ग्रेज करना चाहिए ताकि हम जो सही ज़रूरी लवाज़मात हैं, जो ज़रूरी चीज़ें हैं, वो अच्छे अहसन तरीके से अदा कर सकें, पूरे कर सकें। अगर हमारे पास से कहो कि 100 पाउंड ही है, हमने 100 पाउंड में अपनी ज़रूरत की चीज़ें लेनी हैं और 100 पाउंड में हम ऐसी चीज़ों पे पैसे लगाना शुरू कर दें जो गैर ज़रूरी हैं, जो इतनी उनकी अहमियत नहीं है, तो फिर वो 100 पाउंड में वो हम पूरा तो नहीं कर पाएंगे। यही हिसाब हमारे फ़राइज़ का है, हमारी ड्यूटीज़ का है। जब हमारा फोकस जो हो, हमारा ध्यान जो है वो फ़जूल चीज़ों पे चला जाएगा और फ़जूल चीज़ों पे हम टाइम और पैसा सर्फ कर देंगे, तो हमें ज़रूरी चीज़ों के लिए हमारे पास ना वक्त होगा, ना हमारे पास एफ़र्ट होगी, ना हमारे पास सरमाया होगा। इसलिए हमें शादी ब्याह की फ़जूल रस्मों से बाइकाट करना चाहिए ताकि हमारे बच्चों की आने वाली ज़िंदगियाँ खुशगवार हों, अच्छी हों, प्यार मोहब्बत वाली हों, एहसास हमदर्दी वाली हों। फ़जूल खर्च जो होता है ना, वो शैतान का भाई होता है। फ़जूल खर्च शैतान का भाई है। तो जो बंदा फ़जूल खर्ची करता है वो सोच ले कि वो किसका यार दोस्त है, किसका भाई है। तो शादी ब्याह में जितनी भी फ़जूल खर्ची होती है उससे ग्रेज़ करना चाहिए, बचना चाहिए और अल्लाह ताला के कहर व अज़ाब से डरना चाहिए। और वो वलीमा ही नहीं होता जिसमें गरीबों को दावत ना दी जाए, गरीबों को खाना ना खिलाया जाए, मिस्कीनों को खाना ना खिलाया जाए। इसलिए आप चाहते हैं कि आपका वलीमा बरकत हो जाए तो अपने इलाके के मिस्कीन, गरीब, मोहताजों को भी आप उस खुशी में शामिल करें ताकि उनके दिल से जो दुआएं निकलें आपकी ज़िंदगी को चार चांद लगा दें। तो जो फ़जूल खर्ची है उससे बचना चाहिए और जो सही हमारी इस्लामिक वैल्यूज़ हैं, कल्चर है, वो हमें राइज करना चाहिए ताकि इस चीज़ का हमारे हो जाए। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है जिसकी शादी में जितना कम खर्चा हुआ उसमें उतनी ज़्यादा बरकत है। कम शादी वाली शादी में ज़्यादा बरकत होती है। तो हम फिर सारी उम्र हलाल हराम की तमीज़ किए बगैर पैसा इकट्ठा करते रहते हैं, ना बच्चों पे हम तालीम पे लगाते हैं अच्छे से, ना हम उनकी तरबियत पे टाइम सर्फ करते हैं, पैसा सर्फ करते हैं, बल्कि शादी ब्याहों पे लगाते हैं। दुनिया को दिखाते हैं कि हमने कितनी कितनी बड़ी शादी की है, क्या वाह कराते हैं, इतने फायर वर्क्स करवाते हैं, इतनी माकी लगाते हैं, इतना खाने बनवाते हैं, इतने लोगों को इनवाइट करते हैं, इतने लोगों को कीमती तोहफे देते हैं, बस दिखावे के लिए करते हैं और बाद में उसकी कोई खुशी नहीं होती। इसके बरक्स अगर जो लड़का और लड़की शादी कर रहे हैं, अगर आप उनकी
पहुँच के मुताबिक शादी करें, बिल्कुल सादगी से करें। और जो थोड़ा बहुत आपके पास अल्लाह ताला ने हलाल कमाई दी है उसमें से थोड़ा सा तोहफ़ा तोहफ़ आप अपने बच्चा बच्ची को दे दें तो उसमें ज़्यादा खुशी और ज़्यादा बरकत होगी। और सारे आके वहाँ पे उनको ब्लेस करें। मुझे जनूबी पंजाब के इलाके सराइकी लोगों का रिवाज बहुत पसंद आया है। मुसलमान हैं, गैरतमंद हैं, वो बारात लेके जाते हैं, लड़की के घर निकाह लेने जाते हैं, अपना खाना रोटी अचार शक्कर थोड़ा बहुत कुछ अपना साथ बांध के लेके जाते हैं। जब निकाह हो जाता है अगर उनको रास्ते में भूख लगती है तो वहाँ पर पानी ले लेते हैं लड़की के घर से और वहाँ से रोटी खा लेते हैं अपनी, और वापस उस लड़की को जितनी भी बारात होती है वो ब्याह के ले आते हैं। और जो खाना पकता है वलीमे का वो लड़की को अपने घर में लाने के फ़ौरन बाद पकता है, देगे पकती हैं, खाने पकते हैं और सब आमो ख़ास को वहाँ पर दावत होती है। गरीब भी आते हैं और दुआएं दे के जाते हैं, ब्लेसिंग्स दे के जाते हैं। तो ये बेहतरीन तरीका है, ये इस्लामी तरीका है, ये हमें भी राइज करना चाहिए अपनी कम्युनिटी में। सो कॉल हम अमीर लोग हैं, हाई स्टैंडर्ड हैं, दिस और दैट हैं, तो जितने भी अमीर हैं उतना ज़्यादा हिसाब किताब है, इसलिए हिसाब किताब से बचें। शादी ब्याह में सादगी लाएं, अपने ईदो शबरातों में सादगी लाएं और गरीब आवाम का एहसास हमदर्दी करें और हलाल रोज़ी में से, प्योर रोज़ी में से अपने बच्चों के लिए तोहफ़े तोहफ़ दें। और जो लड़का है ये ना देखें कि लड़के ने कितनी तालीम हासिल की है, कितना सोना सलक्का है, कितना ये ऊंचा इसका कद है, कितना स्मार्ट है, इंटेलिजेंट है, कितना इसने पैसा बना रखा है, कितनी बड़ी कोठी है, गाड़ी इसके पास है, कौन सा काम करता है। ये कैटेगरी हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें बिल्कुल नहीं बताई। ये नहीं बताया कि हमें ये चीज़ें देखनी चाहिए। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि लड़के का अखलाक चेक करो, अखलाक उसका ज़िंदगी का, बोलने चालने का, बैठने उठने का और मिलने बरतने का, ईमानदारी का, सच्चाई का, होनेस्टी का, सब का इम्तहान होता है। ईमान चेक करो लड़के का और उसका दीन चेक करो, वो दीनदार है, बा अखलाक है तो अपनी लड़की का हाथ उसके हाथ में दे दो, उसका निकाह कर दो, क्योंकि वो निकाह फिर बाबरकत हो जाएगा। वो लड़की का हक अदा करेगा, उसकी एहसास हमदर्दी करेगा। अगर सूखी रोटी प्याज के साथ वो खुद खाएगा, पहले नवाला वो अपनी बीवी को देगा। अगर वो ज़मीन पर सोएगा तो साथ में नरम जगह पर गद्दा डाल के अपनी बीवी को सुलाएगा, क्योंकि वो सुन्नत पर चलेगा और वो उसको दीन की भी समझ है, उसका अखलाकियात भी अच्छे हैं। तो ये नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कैटेगरी हैं। अगर आपने किसी का टेस्ट लेना है कि लड़का कैसा है तो उसके लिए भी मैं एक आपको हदीस बयान करती हूँ कि सहाबा कराम मस्जिद में बैठे हुए हैं और एक सहाबी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दूसरे सहाबी से पूछता है कि ये जो लड़का अभी अभी नमाज़ पढ़ के गया है, आपकी इसके बारे में क्या राय है? इसके साथ मैंने अपनी लड़की करने का इरादा, अपनी लड़की का निकाह करने का इरादा किया है। तो वो सहाबी बताते हैं कि ये लड़का बहुत ही नमाजी परहेज़गार है, नमाजी है और अखलाक वाला है। तो तब वो जो सहाबी हैं जो जिसने गवाही मांगी थी वो चला गया, तो जिसने गवाही दी थी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहाँ पर तशरीफ़ फरमा है और उनसे पूछते हैं कि आपने इस लड़के के बारे में गवाही दी है कि ये मुनासिब रिश्ता है आपके बेटे के लिए, इसका अखलाक अच्छा है, ये नमाजी परहेज़गार है, तो क्या आपने कभी इसके साथ सफ़र किया? उस सहाबी ने कहा कि नहीं, मैंने कभी इसके साथ सफ़र नहीं किया। फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या आपने कभी इसको गुस्से की हालत में देखा? उस सहाबी ने कहा, नहीं, मैंने इनको कभी गुस्से की हालत में नहीं देखा। फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तीसरा सवाल पूछा कि कभी आपने इसके साथ लेन देन किया? लेन देन लेने से भी इंसान की औकात का पता चल जाता है।
تو اس صحابی نے کہا نہیں میں نے اس کے ساتھ لین دین نہیں کیا. تو پھر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ پھر تم کس طرح اس غیر صحابی کی گواہی دے سکتے ہو, کس طرح سے صحابی کی گواہی دے سکتے ہو کہ یہ مناسب رشتہ ہے. تو اس حدیث سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ انسان جب سفر پہ جاتا ہے تو تب وہ کھل کر سامنے آ جاتا ہے کہ وہ اس کا رویہ کیسا ہے, اخلاق کیسا ہے, بیٹھنا اٹھنا کیسا ہے, سلیقہ مند ہے, دیندار ہے, نمازی پرہیزگار ہے کہ نہیں. اور دوسرا بات, جب انسان غصے کی حالت میں ہوتا ہے, اس کا دماغ بالکل آف ہوتا ہے, تو تب وہ غصے میں وہ سب کچھ کر دیتا ہے, بول دیتا ہے جو اس کو ویسے عام حالت میں وہ سوچ سمجھ کے اپنے آپ کو روکے رکھتا ہے. اس لیے اس کا صحیح پتہ لگ جاتا ہے کہ وہ مرد کیسا ہے, مشکل حالات میں کیسا کرے گا. تو جب لین دین کریں تو تب انسان جو ہے وہ پھر وہ لین دین سے بھی پتہ چل جاتا ہے کہ ایماندار ہے, سچائی پسند ہے, دیانتدار ہے کہ نہیں ہے, لڑائی جھگڑے والا ہے کہ نہیں ہے, گالی گلوچ کرتا ہے کہ نہیں ہے. آج کل ہمارا رسم یہ ہے کہ لڑکی کی کلاس لی جاتی ہے, لڑکی کو کھانا بنانا آتا ہے, لڑکی کا قد کتنا ہے, موٹی ہے پتلی ہے, لڑکی کتنی پڑھی لکھی ہے, جہیز میں کیا ملے گا, لڑکی کو ساتھ فیملی کے ساتھ سبھی کے ساتھ مل کے رہنا ہے تو وہ کیا سارے کی خدمت کر پائے گی. اگر ہم کوئی پریشر ڈالیں, کوئی غصے میں ہوں, کوئی مشکل میں ہوں, تو کیا لڑکی برداشت کر پائے گی؟ یہ سارے ٹیسٹ لڑکی ہی پہ کیے جاتے ہیں, لڑکے پہ کوئی نہیں کرتا. لڑکے کو کھانا پکانا آتا ہے کہ نہیں, وہ اپنی بیوی کے ساتھ وفادار رہے گا کہ نہیں, اور وہ اپنی بیوی کا کام کاج میں ہاتھ بٹائے گا کہ نہیں, وہ نان نفقہ جو ہے صحیح سے وہ اپنی بیوی کو پرووائڈ کر سکے گا کہ نہیں. اور سب سے بڑا المیہ یہ ہے کہ حق مہر جو اسلام نے قرآن پاک میں اللہ نے حکم دیا ہے, جو لڑکی کا حق ہے, جو مرد کی استطاعت کے مطابق مرد اپنی بیوی کو تحفہ تن دیتا ہے, کوئی قیمتی چیز دیتا ہے, وہ معاف کروا لیا جاتا ہے. پہلے تو حق مہر بہت زیادہ باندھنا نہیں چاہیے. جتنا مرد کما رہا ہو سال میں, جتنا سال میں کما رہا ہو, اور اس کا جتنی بجٹ ہو, سیونگ ہو, اس کا نصف ایٹ لیسٹ حق مہر مقرر کرنا چاہیے. ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی نکاح فرمائے, حق مہر ادا کیا. ہمارے جتنے بھی صحابہ کرام ہیں ان سب نے اپنے بیویوں کے حق مہر ادا کیے. کسی نے چاندی کی انگوٹھی دی, جس کے پاس سونے کا تھا وہ سونا دیا, جس کے پاس جو کچھ تھا وہ ان کو دیا, قیمتی تحفہ, تاکہ اس کو احساس ہو کہ یہ میری محبت کی ایک نشانی ہے, جو اسی کی ہوتی ہے, اس کو سے واپس نہیں لی جا سکتی. میاں بیوی اکٹھے ہونے سے پہلے وہ ادا کر دینا چاہیے, تاکہ میاں بیوی جب وہ اپنی ازواجی زندگی اکٹھے کرتے ہیں تو وہ اس کو احساس رہے کہ میاں میرے سے محبت کرتا ہے. تو یہ حق مہر جو معاف کروا دینا, جو اس کو بہت زیادہ باندھنا, یہ دکھاوے کے لیے کچھ کرنا, یہ جائز نہیں ہے اسلام میں. اس لیے ہمیں یہ سارا کچھ سمجھنے کی ضرورت ہے. جب بھی کوئی نماز ہو, نماز کا طریقہ سیکھا جاتا ہے, کیسے نماز پڑھنی ہے, کیا مطلب ہے, کیسے خشوع و خضوع کے ساتھ خشوع و خضوع کے ساتھ نماز پڑھی جا سکتی ہے. اور جس طرح سے نماز فرض ہے, اسی طریقے سے جو بھی سنت ہوتے ہیں, جو بھی واجبات ہوتے ہیں ہم پر, جو بھی ہم پر فرائض ہوتے ہیں, بچوں کی تعلیم تربیت ہو گئی, میاں بیوی کے حقوق ہو گئے, حلال روزی کمانے کے طریقے ہو گئے, یہ سارے ہمیں سیکھنے کی ضرورت ہے. حلال حرام میں تمیز کرنا, حق سچ میں تمیز کرنا, یہ سب طریقے ہیں. ایک صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس نکاح کے وقت اپنی بیوی کو حق مہر دینے کے لیے کچھ بھی نہیں تھا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آپ نے اس کو اپنی بیوی کو قرآن پاک کی تعلیم دینی ہے, دین کی تعلیم دینی ہے, یہی اس کا حق مہر ہے. تو یہ کتنا بابرکت حق مہر ہے جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو تجویز فرمایا. تو جو دین کی تعلیم دی جاتی ہے
یہ بھی بہت ہی ضروری ہے کہ والدین اپنے بچوں کو دنیا کی تعلیم کے ساتھ ساتھ دین کی تعلیم دے دیں. صرف یہ نہیں ہے کہ قرآن پاک پڑھا دیا اور وہ پڑھنا آ گیا بس، اس کے بعد اس کا کوئی نہیں پتہ جو زمین کیا اس کا مطلب ہے، کس طرح ہم نے قرآن پاک کو اپنی زندگی میں لاگو کرنا ہے. تو اس لیے بہت ہی ضروری ہے کہ ہم قرآن پاک کو سمجھیں، قرآن پاک کو پر عمل کریں اور اپنی زندگیوں میں رائج کریں، قرآن اور سنت کے مطابق اپنی زندگیوں کو ڈالیں. یہی اللہ تعالیٰ کی رسی ہے. وَأَتَعْصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا. تم سارے کے سارے مل کر اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لو اور تفرقے میں نہ پڑو. اور اللہ کی رسی قرآن اور سنت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے. میں امید کرتی ہوں میرا یہ ولاگ آپ کو پسند آیا ہوگا. اگر میرا چینل دیسی بی بی UK آپ کو پسند آتا ہے تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کا بٹن دبا دیں، لائک کا بٹن دبانا ہرگز نہ بھولیں اور اپنی فیملی کے ساتھ شیئر کر لیں. اچھی بات کو شیئر کرنا صدقہ جاریہ ہے. اللہ تعالیٰ آپ کا سننا بیٹھنا قبول فرمائے اور شیئر کرنا بھی قبول فرمائے. آمین ثم آمین والحمد للہ رب العالمین. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم. اگر مجھ سے کوئی بولنے میں غلطی ہو گئی ہے تو خدارہ میں ناچیز بندے کو معاف کر دیں. اللہ تعالیٰ بھی مجھے معاف کرے اور میری اصلاح کے لیے کامنٹ سیکشن میں لکھ دیں کہ یہ بات اس طرح نہیں اس طرح ہے. تو میں آپ کی بے حد مشکور ہوں کہ آپ میری ویڈیو کو پسند کرتے ہیں. تھینک یو فار واچنگ. اللہ حافظ.